अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको ARY डिजिटल का ड्रामा सीरियल इश्क है कि लास्ट एपिसोड की फुल स्टोरी के हवाले से बताने वाले हैं कि इसरा की शादी किससे हो जाएगी और क्या शाहजेब अपनी मोहब्बत को हासिल कर सकेगा या नहीं, और इसरा के अब्बू के साथ क्या कुछ होगा। तमाम तर चीज़ें दोस्तों हम आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो को मुकम्मल आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उसी के साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मजीद वीडियोस आपको मिलती रहें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हारिस की अम्मी इनकार कर देती है और वो कहती है कि अब मजीद तुम्हारी शादी इसरा से नहीं होगी, जिसके जवाब में हारिस अपनी अम्मी को समझाता है और वो कहता है कि मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ इसरा से, अगर मैं शादी करूंगा तो सिर्फ और सिर्फ इसरा से ही करूंगा, जिसकी वजह से उसकी अम्मी को अपने बेटे की बातों को मानना पड़ेगा। और इसी वजह से हारिस की अम्मी इसरा के घर चली जाती है और वो कहती है कि हम इस रिश्ते से राजी हैं। इधर दूसरी तरफ दोस्तों इसरा भी इस बात को समझ जाती है कि उसे अपने अम्मी अब्बू की ही बातों को मानना चाहिए और जहां पर वो उसकी शादी करना चाहते हैं उसी में ही खुश हो जाए। जिसके बाद वो शाहजेब को बता देती है कि अब मैं मजीद तुम्हारे साथ किसी किस्म का कोई भी ताल्लुक नहीं रखना चाहती और आज के बाद मैं तुमसे कोई भी बात नहीं करूंगी। जिसके जवाब में शाहजेब कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता। मजीद दोस्तों आप ये भी देखेंगे कि इसरा शाहजेब को ये भी बता देती है कि मेरी बहुत जल्द हारिस से शादी है, जिसको सुनकर शाहजेब बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाता है। और इसी तरह से दोस्तों हारिस की मुलाकात हो जाती है शाहजेब से और वहां हारिस उसे बता रहा होता है कि तुम मेरी शादी में जरूर आना, जिसके जवाब में शाहजेब कहता है कि ये तो वक्त बताएगा। फिर दूसरी तरफ दोस्तों हम्माद को अभी भी इस बात की परेशानी होती है कि कहीं इसरा दोबारा से शाहजेब से मिलने के लिए चली ना जाए, और इसी वजह से वो अपनी अम्मी से कहता है कि तुम इसका बहुत ही ज्यादा ख्याल रखना, मुझे इसकी खामोशी अच्छी नहीं लग रही, कोई ना कोई जरूर बात है। अब दोस्तों वक्त गुजरने के साथ इसरा की शादी का दिन आ जाता है, लेकिन उससे पहले शाहजेब इसरा से कहता है कि मैं तुमसे आखिरी दफा मिलना चाहता हूँ, उसके बाद मैं तुमसे कभी भी बात नहीं करूंगा। जिसके बाद इसरा सोचती है और वो कहती है कि अगर शाहजेब ये चाहता है तो फिर ऐसा ही होगा। वो मिलने के लिए चली जाती है। इसके बाद दोस्तों हम्माद को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है और वो अपने अब्बू से कहता है कि मैं तो आपसे पहले ही कहता था कि इसरा ऐसा कुछ जरूर करेगी कि जिसकी वजह से हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और देख लें आज वो शादी वाले दिन ही यहाँ मौजूद नहीं है। उसकी गैर मौजूदगी ये साबित करती है कि वो शाहजेब के साथ चली गई है और वो अपनी जिंदगी उसी के साथ गुजारना चाहती है। ये सारी बातें सुनने के बाद दोस्तों हम्माद के अब्बू की तबीयत खराब हो जाती है और सब घर वाले बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाते हैं और हम्माद के अब्बू को अस्पताल लेकर चले जाते हैं। और इधर इसरा जो कि शाहजेब से इस वजह से मिलने के लिए जाती है कि शायद वो मेरी मजबूरी को समझ गया होगा और वो निम्रा से शादी करेगा, लेकिन वहां जाकर उसे हकीकत के बारे में पता चलता है कि जब शाहजेब उससे कहता है कि हमारा आज ही निकाह होगा तो वो ये सारी बातें सुनने के बाद बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाती है और कहती है कि मैं तुमसे निकाह नहीं करना चाहती, तुम्हारी वजह से मैंने पहले ही अपने अम्मी अब्बू को बहुत ही ज्यादा परेशान किया है और अब मैं मजीद किसी किस्म की कोई भी तकलीफ उन्हें नहीं देना चाहती, तुम मुझे मेरे घर छोड़कर आ जाओ, यही बेहतर है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता। शाहजेब गुस्से से कहता है कि निकाह तो आज ही होगा। इसके बाद आखिरकार इसरा को ही शाहजेब की बातों को मानना पड़ता है और निकाह हो जाता है। लेकिन दोस्तों इधर दूसरी तरफ निम्रा जो कि बहुत ही ज्यादा दुखी होती है, वो बहुत सी कोशिशें करती है कि वो किसी न किसी तरीके से शाहजेब से बात करे और उसे बताए कि वो उससे किस कदर मोहब्बत करती है और वो उसके साथ हमेशा रहना चाहती है, उसी से ही शादी करना चाहती है। लेकिन यहाँ पर शाहजेब जो कि उसकी किसी बात का कोई भी जवाब नहीं देता, इस वजह से अब निम्रा ने ये सोचा होता है कि अब वो शाहजेब से अपना बदला लेगी, क्योंकि जो कुछ भी उसकी जिंदगी में हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ शाहजेब की ही वजह से होता है और इन सब चीजों के लिए वो कभी भी शाहजेब को माफ नहीं करेगी। और इधर रजा भी ये बात समझाने की कोशिश करता है समीरा को, तुम अपने अम्मी अब्बू से कहो कि वो हमारी तो शादी कर दें, मेरा इन सब चीजों में क्या कसूर है, ये जो कुछ भी हो रहा है इन सब चीजों के लिए कसूरवार भाई हैं, तो फिर हमें सजा क्यों मिल रही है। जिसके जवाब में समीरा कहती है कि मैं अपनी बहन का दुख कभी भी नहीं भूलूंगी। और दोस्तों काफी हद तक इसरा की भाभी भी इसरा के लिए बहुत सी मुश्किलात पैदा करेगी और वो हमेशा हम्माद को बताएगी कि सब चीजों के लिए जिम्मेदार इसरा ही है, क्योंकि वो तो अपना बदला ले रही होती है। दोस्तों अब निकाह के बाद इसरा के घर वाले उसे बताते हैं कि तुम्हारे अब्बू की तबीयत ठीक नहीं है, जिसकी वजह से वो अस्पताल में है। ये सुनकर इसरा रोने लगती है और शाहजेब से कहती है कि अब मुझे अपने अब्बू के पास लेकर चलो। इसके बाद शाहजेब लेकर चला जाता है तो वहां दोस्तों हम्माद होता है जो कि देख लेता है शाहजेब को
اور حماد اپنے غصے کا اظہار کرتا ہے اور اسرا سے کہتا ہے کہ اب تم یہاں پر کیوں آئی ہو اور کس لیے آئی ہو، جس پر اسرا کہتی ہے کہ میں اپنے ابو سے ملنے کے لیے آئی ہوں۔ تو حماد کہتا ہے کہ اب تمہارا ہمارے ساتھ کوئی بھی رشتہ، کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ جس کے بعد دوستو آخر کار حماد نہیں ملنے دیتا اسرا کو، اور پھر شاہ زیب اسرا کو لے کر چلا جاتا ہے اپنی امی کے گھر اور اپنی امی کو بتاتا ہے کہ میں نے اسرا سے شادی کی ہے۔ دوستو اسی وقت نمرہ بھی وہاں پر آ جاتی ہے اور وہ بہت ہی زیادہ غصے میں ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ اسی کی وجہ سے تم نے مجھ سے شادی نہیں کی، اسے میں اب یہاں پر نہیں رہنے دوں گی۔ جس پر شاہ زیب اسے سمجھاتا ہے اور کہتا ہے کہ اب یہ میری بیوی ہے اور میں اس کے خلاف کوئی بھی بات نہیں سنوں گا۔ مزید دوستو آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ اسرا کے ابو طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے اس دنیا میں نہیں رہتے، جس کے بعد جب اسرا کو یہ سب کچھ پتا چلتا ہے تو وہ بہت ہی زیادہ روتی ہے اور وہ اپنے ابو کو دیکھنے کے لیے آتی ہے، جبکہ حماد اسے نہیں دیکھنے دیتا۔ اس کے بعد دوستو اسرا نے فیصلہ کر لیا ہوتا ہے کہ وہ ان ساری چیزوں کا بدلہ شاہ زیب سے ضرور لے گی۔ دوستو اسرا کی امی اور اس کے بھائی کو تو یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ شادی کے دن اسرا اپنی مرضی سے شاہ زیب کے ساتھ گئی تھی، لیکن حقیقت تو یہ نہیں ہوتی، اسے تو شاہ زیب نے بلایا ہوتا ہے اور اسی وجہ سے وہ ناراض ہوتے ہیں اسرا سے۔ لیکن اسرا اس بات کو کبھی بھی نہیں بھول سکتی کہ اگر آج اس کے ابو اس کے ساتھ نہیں ہیں وہ صرف اور صرف شاہ زیب کی ہی وجہ سے ہے، اور اسی وجہ سے اسرا کچھ وقت کے لیے اپنا رویہ شاہ زیب کے ساتھ اچھا کر لیتی ہے اور وہ اپنے بھائی کو بھی اس بات کا یقین دلاتی ہے کہ ان سب چیزوں میں اس کی کوئی بھی غلطی نہیں ہے، وہ تو اپنے امی ابو کے فیصلے پر راضی ہو چکی تھی اور حارث سے ہی شادی کرنا چاہتی تھی، اور جو اس نے شادی شاہ زیب سے کی ہوتی ہے وہ مجبوری میں کی ہوتی ہے۔ لیکن حماد ان ساری باتوں کو ماننے سے انکار کر دیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اسرا میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا، تم نے کسی کا بھی خیال نہیں کیا، صرف وہی کیا جو کہ تم چاہتی تھی۔ اور دوستو مزید آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ رضا جاتا ہے سمیرہ کے گھر ان کے امی ابو سے بات کرنے کے لیے اور انہیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ آپ مجھ پر یقین کریں، میں آپ کی بیٹی کو بہت ہی زیادہ خوش رکھوں گا اور آپ اس بات کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ میں تو اپنے فیصلے پر قائم رہا تھا۔ جس کے بعد اس کے امی ابو سوچتے ہیں اور پھر فیصلہ کر دیتے ہیں، اور دوستو اس طرح سے سمیرہ بھی آخرکار پوچھتی ہے اپنی بہن نمرہ سے، جس کے جواب میں نمرہ کہتی ہے کہ ان سب چیزوں میں رضا کا کوئی بھی قصور نہیں ہے، میں اس رشتے سے راضی ہوں۔ جس کے بعد آخرکار رضا کی شادی ہو جائے گی سمیرہ سے۔ لیکن دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شاہ زیب کی امی ناراض ہوتی ہے شاہ زیب سے اور وہ اسے اپنے گھر بھی نہیں رکھتی، اور دوستو حارث اب بھی یہی چاہتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اسرا کو اپنی زندگی میں شامل کر سکے۔ جس کے بعد دوستو اسرا حارث سے کہتی ہے کہ مجھے تمہارے ساتھ کی ضرورت ہے تاکہ میں شاہ زیب کی سچائی سب گھر والوں کے سامنے لے کر آ جاؤں، کیونکہ مجھ سے میری امی اور میرے بھائی کی ناراضگی دیکھی نہیں جا رہی۔ جس کے بعد دوستو آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ حارث بہت ہی زیادہ ساتھ دے گا اسرا کا، اور ان سب چیزوں کے بعد اسرا بھی اپنا تعلق ختم کر دے گی شاہ زیب کے ساتھ، اور اس وقت اسے احساس ہو جائے گا کہ اس نے بہت ہی برا کیا ہوتا ہے، جبکہ ادھر حارث سب گھر والوں کو بتا دیتا ہے کہ ان سب چیزوں میں اسرا کی کوئی بھی غلطی نہیں تھی، اس لیے اسے سب معاف کر دیں۔ جس کے بعد دوستو حماد کا رویہ بھی اچھا ہو جائے گا اسرا کے ساتھ اور اس کی امی کا بھی، اور ادھر نمرہ جو کہ شاہ زیب کو یہ بتا رہی ہوتی ہے جس طرح سے تم نے اس دن مجھے تنہا چھوڑا تھا، آج تم خود بھی بالکل اکیلے رہ گئے ہو اور تمہارے ساتھ یہی سب کچھ ہو جانا چاہیے تھا۔ جس کے بعد شاہ زیب معافی بھی مانگتا ہے، لیکن اب نمرہ معاف نہیں کرتی۔ دوستو شاہ زیب کی محبت سچی تھی، لیکن اس کا طریقہ ٹھیک نہیں تھا، اسے اپنی امی کو منانا چاہیے تھا اور اس کے بعد ہی اسرا کی ملاقات اپنی امی سے کرواتا، اور ان سب چیزوں کے باوجود بھی اگر اس کی شادی اسرا سے نہیں ہوتی تو پھر وہ اپنی امی کی باتوں کو مان لیتا اور نمرہ سے ہی شادی کر لیتا، تو آج اسے یہ سب کچھ نہ دیکھنا پڑتا۔ تو دوستو یہ تھی ڈرامہ سیریل عشق ہے کہ لاسٹ ایپیسوڈ کی فل سٹوری۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور اسی کے ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا تاکہ مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔